चाचू को थैंक यू बोलिए। क्या थैंक यू? आओ अभी दे दो ऐसे मुंह यूं कर दो चाचू। माशाल्लाह तबारकल्लाह माशाल्लाह। आओ आओ चाचू की गाड़ी। ओके बाय बाय। Talal. No, you drive, you enjoy the car. Yeah, okay, जाओ. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन किराम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं नू टीवी जद्दा और मैं हूं मोहम्मद आकिल। वॉइस मैसेज के ज़रिए सवालात पेश किए जाते हैं। आप भी अगर हमें अपना सवाल भेजना चाहते हो तो इस स्क्रीन पर दिए गए नंबर को बराह करम नोट फरमा लीजिए और जुड़ जाइए हमारे चैनल से अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है। आज का सवाल आपकी खिदमत में। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। आकिल भाई मैं पंजाब इंडिया से बात कर रहा हूँ। जी भाई। शेख मेरा सवाल है, क्या गाड़ी हम किस्तों के ऊपर ले सकते हैं? किस्तों पर गाड़ी खरीदना बिलफर्ज के 7 साल के लिए हम किस्तें भरते हैं जी, तो उसमें तकरीबन 1 लाख रुपया ज़्यादा चल जाता है। ठीक है, कि अगर हम 5 लाख की किस्तें करवा लेते हैं बिल्कुल, तो उसमें 7 साल में अगर हम वापस करते हैं पैसा वो किस्तों में तो 1.5 लाख के करीब ज्यादा चल जाता है। 1.5 लाख। तो क्या हम ये ऐसी गाड़ी लोन के ऊपर ले सकते हैं? जी अल्लाह आपको ज़िंदगी खैर दे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। किस्तों पर गाड़ी खरीदना, फर्नीचर खरीदना, मोटरसाइकिल खरीदना, अपने इस्तेमाल की अशिया का खरीदना, इसके बारे में मुफ्ती ममलकत सऊदी अरब का फतवा आपकी खिदमत में पेश करूँगा और फिर उसके बाद शेख मोहम्मद बिन सालेह अल उसैमीन का फतवा, ताकि आप हजरात की समझ में ये मसला मुकम्मल तौर पर आ जाए। पहले चलता हूँ लेकर शेख अब्दुल अज़ीज़ बिन बाज़ की जानिब। पूछा यही जा रहा है कि शेख, एक बैंक राजही है सऊदी अरब में, उस बैंक से क्या मैं अपनी अशिया जो इस्तेमाल की चीज़ें हैं, फर्नीचर वगैरह या गाड़ी वगैरह खरीद सकता हूँ या नहीं? इससे पहले कि आप शेख का जवाब समाअत फरमाएं, शेख ने ये फरमाया कि अगर बैंक के पास वो चीज़ें अपनी मिल्कियत में मौजूद हैं या किसी भी आदमी से या किसी कंपनी से जो अशिया आप खरीद रहे हैं वो उसकी मिल्कियत में है तो जायज़ है। समाअत फरमा लीजिए। ला बअस बित्तक़सीद। ला बअस बित्तक़सीद। तक़सीद किस्तों पर अशिया को खरीदना दुरुस्त है, जायज़ है। सयारा और अथाथ और मलाबिस और बेत और अर्द बित्तक़सीद ला बअस इज़ा कान मालिक। शेख फरमा रहे हैं अगर बेचने वाला बाया जो है ये उसकी मिल्कियत में हो, चाहे वो गाड़ी हो, चाहे वो घर हो, चाहे वो ज़मीन हो, चाहे वो कपड़े हो, चाहे वो कोई भी चीज़ हो, अगर उसकी मिल्कियत में है और वह आपको किस्तों पर अदा करना चाह रहा है तो ला बअस, ये जायज़ है, दुरुस्त है। उसकी मिल्कियत में होना शर्त है जिससे आप खरीद रहे हैं। अगर उसकी मिल्कियत में, उसी सवाल को मज़ीद वजाहत के लिए जवाब शेख मोहम्मद बिन सालेह अल उसैमीन फरमाते हैं कि अहले इल्म के इजमा के साथ इसमें कोई हरज नहीं कि इंसान अपनी ज़रूरत की कोई चीज़ उधार ख़रीद ले, फिर चाहे तो यकमुश्त अदायगी कर दे या मुख्तलिफ किस्तों में उसे अदा कर दे, इसमें कोई मुज़ायक़ा नहीं है। कई एक अहले इल्म ने इसके हलाल होने पर उलमा का इजमा भी नकल किया है। यह भी मालूम है कि अगर किस्तों पर ख़रीदो फ़रोख्त हो तो उसकी कीमत भी ज़्यादा होगी, जैसे साइल ने किया है, क्योंकि ख़रीदो फ़रोख्त करने वाला ऐसी कोई चीज़ नहीं बेचेगा जिसकी उधार की कीमत किसी चीज़ की नकद कीमत के बराबर हो। इस मामले का जायज़ होना शरीयत इस्लामी के महासिन में से है। ये खूबसूरती है इस्लाम की। शेख मोहम्मद बिन सालेह अल उसैमीन रहमतुल्लाह अलैह फरमा रहे हैं कि
تقسیط، قسطوں پر اشیاء آپ کو بیچنا اسلام کی محاسن ہے، اسلام کی خوبصورتیوں میں سے ایک خوبصورتی ہے۔ اور وہ کس طریقے سے؟ وہ کہتے ہیں کہ کیونکہ فروخت کرنے والا زیادہ قیمت سے فائدہ اٹھاتا ہے تو خریدار اس کی قیمت ادھار ادا کرنے میں سہولت محسوس کرتا ہے، لیکن اگر سودا نقد طے ہوا ہو، پھر خریدار بائع کے پاس آئے اور اس سے کہے قیمت میں اضافہ کر کے مجھے مہلت دے دو، یعنی قیمت بڑھا کر مجھے ادھار دے دو، تو یہ جائز نہیں، کیونکہ یہ سود ہے۔ مثلا بندے نے ایک گاڑی کسی کو 10,000 میں بیچ دی، پھر خریدار کو 10,000 نہ مل سکے اور اس نے بائع سے آ کر کہا 10,000 کا انتظام نہیں ہو سکا ہے، لیکن تم مجھے یہ 12,000 میں ادھار دے دو، تو یہ جائز نہیں ہے۔ 12,000 میں ادھار دے دو تو یہ جائز نہیں ہے، کیونکہ خریدار کے ذمے اس حالت میں 10,000 ادا کرنے ثابت ہو چکے ہیں۔ اب ان میں مہلت کے بدلے میں اضافہ کرنا بینا سود ہے، لہذا یہ حرام ہوگا۔ شیخ محمد بن صالح العثیمین نے بھی یہی فرمایا ہے، اور دیگر علماء کرام کا، سعودی عرب کے بڑے علماء کرام کا موقف بھی یہی ہے، اور ہمارے یہاں علم حضرات کا بھی موقف یہی ہے کہ سود یہ نہیں ہے جو کہ کہا جاتا ہے نا کہ 5 لاکھ کی گاڑی ہے اور کوئی کمپنی آپ کو 7 لاکھ میں دے رہی ہے، تو دراصل وہ سہولت جو آپ کو فراہم کر رہی ہے، جس طریقے سے وہ سہولت آپ کو فراہم کر رہی ہے، اسی طریقے سے اس سہولت کے بدلے وہ قیمت میں اضافہ کر رہی ہے۔ البتہ جو اہم ترین چیز شیخ بن باز نے فرمائی ہے کہ وہ اس کی ملکیت میں ہونا چاہیے، اور وہ چاہے آپ کسی سے بھی خرید رہے ہوں، ملکیت میں اگر کسی کے پاس گھر، گاڑی یا بنگلہ ہے تو اس سے آپ قسطوں پر لے سکتے ہیں۔ 5 لاکھ کی بجائے آپ 2 سال میں اسے 7 لاکھ دے دیں، اس میں کوئی قباحت نہیں ہے، بلکہ یہ درست اور جائز ہے۔ اور شیخ محمد بن صالح العثیمین نے بہت خوبصورت بات بتائی ہے کہ یہ محاسن اسلام ہے، اسلام کی خوبصورتی ہے، کیونکہ آپ کسی کے کام آ رہے ہیں نا۔ ایک آدمی کو ضرورت ہے گاڑی کی، آپ نے کہا ٹھیک ہے آپ یہ گاڑی خرید لیجئے، آپ کے پاس اس وقت پیسے نہیں ہیں، پیسے جو ہوتے رہیں گے آپ دیتے رہیے گا، لیکن اس کی میں قیمت میں اضافہ کر دوں گا اور وہ 5 کی بجائے 7 کر دوں گا۔ تو آپ دونوں کا ایگریمنٹ ہو چکا ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہماری معیشت کو بہتر بنا دے، اور ان شخصیات کو بھی اللہ رب العالمین خوب نوازے جو کہ مسلمانوں کی معیشت کو زیادہ مستحکم کرنے کی جدوجہد کرتی رہتی ہیں، اور وہ تجارت کی فیلڈ میں اللہ رب العالمین نے انہیں مختلف آزمائشوں سے گزر کر وہ سرخرو ہوتی ہیں۔ اللہ رب العالمین ان کے چہروں کو منور رکھے اور ان کے بچوں کو سلامت رکھے اور ان کی تجارت کو نفع بخش بنا دے، اور ان کے دشمنوں کو اللہ رب العالمین نیست و نابود فرما دے۔ کہیے آمین یا رب العالمین۔ جو مسلمانوں کی تجارت کو ختم کرنا چاہتا ہو، جو مسلمانوں کو تکلیف دینا چاہتا ہو، جو مسلمانوں کی ان مضبوط کمپنیوں کو نقصان پہنچانا چاہتا ہو، اللہ رب العالمین ایسے دشمنان مسلمانوں کو اللہ رب العالمین ہم سب کے لیے نشانہ عبرت بنا دے، اور ہمیں اللہ تعالیٰ ان کی شر سے محفوظ فرما لے۔ کہیے آمین آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات